मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदावंद का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं आज के दिन के लिए, रोशनी के लिए। खुदावंद हमारे चेहरे की रौनक है, खुदावंद हमारे चेहरे का नूर है। मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। जब हम पाक रहेंगे, जब हम खुदा का पाक रूह जब हमारे अंदर रहेगा, जब हम उसे रंजीदा नहीं करेंगे, तो वो अब से लेकर हमेशा हमारे साथ रहेगा। उसने कहा है, मैं तुम्हारे साथ साथ रहूँगा। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं, जो दूसरा तस्नीकियों उसका दूसरा बाब उसकी 12 आयात में यूँ लिखा है, और जितने लोग हक़ का यकीन नहीं करते बल्कि नारास्ती को पसंद करते हैं, वो सब सज़ा पाएंगे। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। आज का कलाम हमें ये फरमाता है कि जो खुदा की पाक मर्ज़ी को मानेगा, जो हक़ खुदा कहता है, राह हक़ ज़िंदगी मैं हूँ, खुदा ही सच है। सच्चाई ये है, जो सच्चाई को नहीं मानते वो क्या होंगे, वो सज़ा पाएंगे। इसी तरह अगर हम रोमियो का पहला बाब उसकी 32 में भी देखें, हालांकि वो खुदा का ये हुक्म जानते हैं कि ऐसे काम करने वाले मौत की सज़ा के लायक हैं, फिर भी ना फ़क्त आप ही ऐसे काम करते हैं बल्कि औरों के साथ करने वालों के साथ भी खुश होते हैं। इसमें लिखा है, साफ लिखा है कि जब खुदा ने ये कामों से मना किया, हम देखते हैं कि लोगों की तादाद है, बड़ी तादाद है, लाखों करोड़ों में है जो ये काम कर रहे हैं। वो खुदा के कलाम को नहीं जानते, वो खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं चलते। अगर वो कोई जानता भी है तो वो उसे खौफ नहीं, उसके खुदा का पता नहीं कि खुदा गज़बनाक होगा। इसी तरह रूमियो दूसरा बाब उसकी 8 में भी है, मगर जो तफरीक के अंदाज़ और हक़ के ना मानने वाले बल्कि नारास्ती के मानने वाले हैं, उन पर गज़ब और कहर होगा। खुदा कहता है, मैं उन पर गज़ब और कहर करूँगा। अगर हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, अगर हम खुदा का कलाम सुनते हैं, तो उस पर हमें अमल करना है, सिर्फ सुनना ही नहीं। रोमियो 7:7 और उसकी 9:12 में कि बस हम क्या कहें, क्या शरीयत गुनाह है? हरगिज़ नहीं, बल्कि बगैर शरीयत के मैं गुनाह को ना पहचानता था। मसलन अगर शरीयत ये ना कहती कि तू लालच ना कर, तो मैं लालच को ना जानता था। जब हम जानते ही नहीं थे कि गुनाह क्या है, या कोई कानून नहीं था, कोई हदें मुकर्रर नहीं थी, तो सब अपनी मर्ज़ी से चलते थे। लेकिन जब शरीयत आई और शरीयत ने बताया कि गुनाह क्या है, और एक ज़माने में शरीयत के बगैर मैं ज़िंदा था, मगर जब हुक्म आया तो गुनाह ज़िंदा हो गया और मैं मर गया। बस शरीयत पाक है और हुक्म भी पाक और रास्त और अच्छा है। इसीलिए खुदावंद यीशु फरमाते हैं, राह हक़ ज़िंदगी मैं हूँ। और नजात का मतलब है गुनाह के एतबार और नतीजे से छुटकारा। नजात याफ्ता लोग हमेशा की ज़िंदगी पाएंगे। हर ईमानदार के लिए और ईमान लाने वालों के लिए नजात के लिए खुदा की कुदरत है। और नजात का मतलब है खुदा ईमान लाने वालों को गुनाह, बुराई और शरारतों की कुव्वत से रहाई बख्शता है। नजात उन लोगों को मिलती है जो ईमान लाते हैं कि यीशु ही ज़िंदा और नजात है, यीशु ही खुदा का बेटा है। इसी से ज़िंदगी हासिल होगी, हमेशा की अबदी ज़िंदगी सिर्फ खुदा के पाक कदमों में है। जब हम उसके पाक हुक्मों को मानेंगे, जब हम उसके कलाम के मुताबिक चलेंगे। और पौलुस रसूल कहते हैं कि खुदा के हुजूर रास्तबाज ठहरने का यही वाहिद तरीका है, और हमें इस पर अमल करना है। और ये वादे उन तमाम लोगों के साथ हैं जो अबदी ज़िंदगी पाना चाहते हैं, जो खुदा पर ईमान रखते हैं और उसकी हजूरी में आ जाते हैं। खुदा का रूह यीशु के पैरोकार की ज़िंदगी में हमेशा मौजूद रहता है। जिस तरह हम दूसरा तस्नीकियों और उसका दूसरा बाब देखें 13-14 में कि लेकिन तुम्हारे बारे में ए भाइयों, खुदावंद के प्यारो, हर वक्त खुदा का शुक्र करना हम पर फ़र्ज़ है, क्योंकि खुदा ने तुम्हें इब्तदा ही से इसलिए चुन लिया था कि रूह के ज़रिए से पाक बनकर और हक़ पर ईमान ला कर नजात पाओ, जिसके लिए उसने तुम्हें
ہماری خوشخبری کے وسیلے سے بلایا تاکہ تم ہمارے خداوند یسوع مسیح کا جلال حاصل کرو۔ پس اے بھائیو ثابت قدم رہو اور جن روایات کی تم نے ہماری زبانی یا خط کے ذریعے سے تعلیم پائی ہے ان پر قائم رہو۔ یہاں بھی لکھا کہ حق پر اور ایمان پر قائم رہ کر ہمیں نجات ملتی ہے۔ اگر جو نجات کو پانا چاہتا ہے اسے صرف خدا پر ایمان رکھنا ہے، خدا پر ہی توکل کرنا ہے۔ مکاشوہ جس طرح لکھا ہے پہلا باب اس کی پہلی اور 3 میں ہے کہ یسوع مسیح کا مکاشوہ جو اسے خدا کی طرف سے اس لیے ہوا کہ اپنے بندوں کو وہ باتیں دکھائے جن کا جلد ہونا ضرور ہے۔ اس نے اپنے فرشتے کو بھیج کر اس کی معرفت انہیں اپنے بندے یوحنا پر ظاہر کیا جس نے خدا کے کلام اور یسوع مسیح کی گواہی دی، یعنی ان سب چیزوں کو جو اس نے دیکھی تھی شہادت دی۔ اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا اور اس کے سننے والے اور جو کچھ اس میں لکھا اس پر عمل کرنے والے مبارک ہیں، کیونکہ وقت بہت نزدیک پہنچ گیا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، ہم دیکھتے ہوئے بھی ہم دیکھ نہیں رہے، سنتے ہوئے بھی ہم سن نہیں رہے کہ خدا کا وقت بہت نزدیک ہے۔ اسی طرح اگر ہم مکاشوہ اس کا 21واں باب دیکھیں اور اس کی 5 آیات میں، اور جو تخت پہ بیٹھا ہوا تھا اس نے کہا دیکھ میں سب چیزوں کو نیا بنا دیتا ہوں۔ پھر اس نے کہا لکھ لے کیونکہ یہ بات سچ اور برحق ہے۔ یہاں بھی لکھا ہے سچ ہے اور برحق ہے۔ پھر اس نے مجھ سے کہا یہ باتیں پوری ہوں گی۔ میں الفا اومیگا یعنی ابتدا اور انتہا ہوں۔ میں پیاسے کو آب حیات کے چشمے سے مفت پلاؤں گا۔ اس نے کہا جو میرے پاس آئے گا میں اسے زندگی کا پانی میں ہوں، میں اسے مفت دوں گا۔ جو غالب آئے گا جس طرح یسوع آئے تو میں تمہیں اس چیزوں کا وارث بناؤں گا اور میں اس کا خدا ہوں گا اور وہ میرا بیٹا ہوگا۔ مگر بزدلوں، بے ایمانوں، گھمنڈیوں لوگوں اور خونی اور حرام کاری اور جادوگر، بت پرست اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندھک سے جلنے والی جھیل میں ہوگا۔ یہ دوسری موت ہے۔ ہمیں وقت دیا جا رہا ہے، ہمیں کلام دیا جا رہا ہے، ہمیں شریعت اور گناہ کی پہچان دی جا رہی ہے، ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ سب کچھ کرنا ہے۔ اگر آج بھی ہم سچائی کو دیکھتے ہوئے سچائی پر عمل نہیں کرتے تو ہم سے زیادہ جاہل آدمی اور جاہل لوگ نہیں۔ وہ ہر ایک کو اس کے کاموں کے موافق بدلہ دے گا۔ جو نیکوکار میں ثابت قدم رہ کر جلال اور عزت اور بقا کا طالب ہوتا ہے ان کو ہمیشہ کی زندگی دے گا۔ یہ خدا کے وعدے ہیں، اس نے دینے کا وعدہ کیا ہے۔ آئیں ہم اس کلام کو، اس کلام کے حق کو، ان باتوں کو جو خدا کا آج زندہ کلام ہمیں دکھاتا ہے کہ جو لوگ سچائی پہ نہیں چل رہے، جو اب تک نہیں جانتے کہ زندگی کیا ہے اور کہاں جانا ہے، آج اپنی آنکھوں کو کھولیں۔ جس طرح مکاشوہ آخری پنوں میں ہے، ہم آخری کلام ہے جو کہتا ہے کہ جو اسے پڑھتا اور اس پر عمل کرتا ہے وہ مبارک ہے، اور وہ کیا پائے گا؟ زندگی پائے گا۔ اور کون سی زندگی پائے گا؟ کثرت کی زندگی پائے گا۔ جس کے کان ہو سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ بار بار یہ تاکید کی گئی ہے، ہمیں سننا ہے اور ہمیں اس پر عمل کرنا ہے۔ خدا نے ہمیشہ کی زندگی بخشی اور یہ زندگی اس کے بیٹے میں ہے۔ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے، اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی نہیں۔ آج مجھے اور آپ کو زندگی لینی ہے تو ہمیں صرف خداوند یسوع مسیح کو پہننا ہے، خداوند یسوع مسیح کو لے لینا ہے۔ مسیح فرماتے ہیں کہ اگر تو زندگی میں داخل ہونا چاہتا ہے تو حکموں پر عمل کرے۔ صرف اس کے پاک حکموں کو ماننا ہے اور اس کی مرضی پہ چلنا ہے۔ آمین۔ اب خدا کا فضل، خدا کی رحمتیں، اس کی برکات تمام لوگوں کے ساتھ اب سے ہمیشہ تک ہوتی رہے۔ آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔